सुबह तैबा में हुई, ए बटता है बारा नूर का, और सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। सितारियां में रोशनी मेरे मुस्तफा दे नूर दा सदका। औखा शेर ते आप सौखा पढ़ लेने हैं। नूरे अजली चमके गायब हनेरा हो गया। मेरे नबी पाक दी विलादत हुई, आप दी विलादत हुई, फरमाया गया कैसर व किसरा दे महलात अम्मा जी ने अपने मक्के पाक वाले घर विच बह के वेख ले। बल्कि किताबा दे अंदर इंज आया, ईरान दे अंदर मजूसियां ने अग दी इबादत करन वालियां ने हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो पहले 1000 साल हो गया, 1000 साल हो गया, 1000 साल हो गया कि नबियां तो भी पहले इन्होंने अग बाल के रखी हुई। एक महकमा तैयार किया गया, बारिश आवे अग बुझन नहीं देनी, हवा आवे अग बुझन नहीं देनी, कोई भी आंधी आवे अग बुझन नहीं देनी, कोई भी तूफान आवे अग बुझन नहीं देनी। उन्होंने अग नू खुदा बना के एक अग बाल रखी, महकमा तैयार हो गया, पुलिस खड़ी हो गई, अग की हिफाजत पई होंदी है। 1000 साल दी अग राती भी बलदी, दिने भी बलदी, दोपहर नू भी बलदी। ओ खुदा समझ के इबादत कर दे। जदों तेरा ते मेरा नबी आ गया, नबी दी विलादत होई, उन्हां मजूसियां दी 1000 साल वाली अग बुझ गई। ओ हैरान हो गए, हैरान हो गए। नजूमियों ने सदियोमियों ने कहा है कि नूरे अजली चमके गायब हनेरा हो गया, और कमली वाला आ गया, हर था सवेरा। मां दी इज्जत कोई नहीं, बहना दी इज्जत कोई नहीं, मामा नू मंडिया बेचिया जाता, बहना दी इज्जत कोई नहीं। लोग बहना नाल जिना करते, मां नाल जिना करते, बेटियां नू जिंदा दरगोर करते। जहालत दा जमाना, बीवी नू मनहूस समझिया जाता, बीवी नू जनाब रखिया जाता, जुल्म किया जाता, नौकरां तो बदतर हाल बनाया जाता। मेरा नबी आ गया, जदों नबी ने आके माहौल वेखिया, जहालत ही जहालत है, अंधेरा ही अंधेरा है। कोई इज्जत बाप दी नहीं पिया करता, कोई इज्जत मां दी नहीं पिया करता, कोई इज्जत बहन दी नहीं पिया करता। मेरे नबी ने माहौल बदलिया। आपने फरमाया, ओ मेरे गुलामो, जिस घर के अंदर मां होवे, रब ने तहतो सिरा अर्श उला वाली जन्नत लिया के मां दे पैरां थल्ले रख दी है। जन्नत लैण वास्ते तुहानू आसमाना ते नहीं, बल्कि मां दी खिदमत करनी पैनी है। जिहड़ा मां दे जाके कदम फड़ लवे, इंज ही है जिवें जन्नत दी चौखट फड़ लई है। मेरे नबी ने फरमाया, गुलामो क्या जन्नत दा दरम्यानी दरवाजा वेखना है? उन्होंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, जन्नत ते बड़ी दूर है। पहला आसमान, दूआ आसमान, त्रीया आसमान, 7 आसमाना तो अगे, बैतुल मामूर तो अगे, सिदरतुल मुंतहा तो अगे। सोनिया जन्नत ते बड़ी दूर है, असी किवें वेख सकने आ? फरमाया, घर चले जाओ, बाप दा चेहरा वेख लो, जन्नत दा दरम्यानी दरवाजा वेख लवोगे। मेरे नबी पाक ने फरमाया, ऐ कौम, ऐ मेरे गुलाम, ऐ मेरे उम्मती, तुहानू एक खुशखबरी सुनावा। या रसूल अल्लाह सुनाओ। फरमाया, जेड़ा भाई अपनी बहन की कदर करे, अपनी बहन को इज्जत देवे, अगर वालिदैन चले जाए परवरिश करे, तरबियत देवे, हत्ता के ख्याल रखे, इतना ख्याल रखे कि हर मामलात को पूरा करे, फिर शादी करके दुए घर तोड़ देवे, जदों हक अदा हो जावे। मेरे नबी ने फरमाया, अगर बहन वाले मामला करे, फिर बेटी होवे, 4 बेटियां की परवरिश करे, अपने घर तोड़ देवे। मेरे नबी ने फरमाया, ओ बंदा कयामत वाले दिन इंज होवेगा जिवें 2 उंगलियां इकट्ठियां ने। मेरे नाल इंज होवेगा, नफ्सो नफ्सी दे आलम दे विच इंज होवेगा। किसी ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, अगर एक बहन होवे, एक बेटी होवे ते की मामला है? फरमाया, एक भी होवे,
کرے اودی تربیت کرے اگلے گھر ٹور دے میں محمد وعدہ کرنا قیامت والے دن میرے نال ہوے گا اللہ اکبر کبیرہ میرے نبی نے عزت کی ادا کی تھی پھر بیوی دیواری آ گئی میرے نبی نے فرمایا میں نے تواڈے تے کوئی شرک والا ڈر نہیں کہ میری امت شرک پہ چلی جائے گی میری امت گمراہ ہو جائے گی بلکہ میں نصیحت کر کے پیا جانا جدو بھی خیال رکھیا جے اپنی بیوی دا خیال رکھنا کیونکہ قیامت والے دن کئی ایسی عورتیں ہون گیاں زیادہ جہنم میں جان گیاں حضور کو پوچھا گیا یا رسول اللہ کس وجہ تو میرے نبی نے فرمایا اپنے شوہر دی نافرمانی دی وجہ تو تسی حقوق پورے کرنے اور تواڈے حقوق پورے کرے گی اللہ انہاں حقوق تے جنت عطا فرماوے گا اللہ اکبر کبیرہ میرے نبی نے والدین کو عزت دیتی میرے نبی نے بیوی نو عزت دیتی میرے نبی نے بہنوں نو عزت دیتی میں کہنا کوئی میلاد مناوے نہ مناوے اس پیو نو میلاد مناونا چاہیے جنوں منڈیاں چ ویچیا جاندا اس ماں نو میلاد مناونا چاہیے جنوں منڈیاں وچ ویچیا جاندا اس بہن نو میلاد مناونا چاہیے جنوں منڈیاں چ ویچیا جاندا اس بیوی نو میلاد مناونا چاہیے جنوں منحوس سمجھیا جاندا اس بیٹی نو میلاد مناونا چاہیے اور جنوں زندہ درگور کیتا جاندا انہاں نو میلاد مناونا چاہیے اس واسطے کہ پہلے جہالت آئی میرا نبی آیا تے اجالا ہی اجالا ہو گیا اے ہر ایک قوم نو ہر ایک فرد نو عزت دین والی ذات میرے مصطفیٰ دی ذات بے شک تے ہن سوال ہوندے نے کہ میلاد منائیے اسی خوشی کریے میں کہنا پیو ضرور خوشی کرے جنوں اولاد دھکے مار کے باہر کر دیندی ہے میرے نبی دی شریعت نے کیا باپ جنت دا درمیانی دروازہ ہے سبحان اللہ اس بیٹی نو ضرور میلاد مناونا چاہیے نبی دی خوشی کرنی چاہیے جس بیٹی نو زندہ درگور کیتا جاندا